अस्सलाम वालेकुम। चॉइस न्यूज़ खुसूसी रिपोर्ट में आपका खैर मकदम है। आप हैं एडिटर इन चीफ चॉइस न्यूज़ मोहम्मद महमूद अजहर के साथ। पेश खिदमत है ये खुसूसी रिपोर्ट। दिल में क्या है मेरे आका को खबर होती है, दिल में क्या है मेरे आका को खबर होती है, दिल में क्या है मेरे आका को, दिल में क्या है मेरे आका को खबर होती है, दिल में क्या है मेरे आका को खबर होती है, दिल में क्या है मेरे आका को खबर होती है, उनकी हर औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 19 रमज़ान को मीडिया प्लस पर एक प्रोग्राम का इनेकाद किया गया ज़िक्र मौलाए कायनात के सिलसिले में। यहाँ पर मज़ाहिब के उलमा को, दानिश्वरों को बुलाया गया, शुअरा को बुलाया गया, ताकि मौलाए कायनात की ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ पहलुओं पर हम देख सके, हम तदब्बुर और तफक्कुर कर सके। और यहाँ पर इस मौके पर मैं ये कह सकता हूँ कि आज 19 रमज़ान है। आज ही के दिन मौलाए कायनात के फ़र्फ़ मुबारक पर ज़ालिम ने तलवार से वार किया था और उसी से आपकी शहादत हुई। और यहाँ पर ज़िक्र मौलाए कायनात हुआ। एक मौलाए कायनात के समंदर की तरह है, कूज़े में लाकर उसे बंद करना बहुत ही मुश्किल अमल है, लेकिन जिसका जितना इल्म, जितना ईमान, जितना अक़ीदा है, उन्होंने अपने ख़यालात को पेश किया। मुख्तलिफ़ शुअरा, उदबा, उलमा, ज़ाकिरीन ने अपने ख़यालात का पेश किया। और अली सिद्दीक़ी साहब के फ़र्ज़न अर्जुमन जिन्होंने इनेकाद किया है इस प्रोग्राम का, मैं उनका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि मौलाए कायनात का ज़िक्र आपने किया है। और जो भी ज़िक्र मौलाए कायनात करता है वो खुशनुदी रसूल खुदा, और जो खुशनुदी रसूल खुदा हासिल करता है उसे खुशनुदी परवरदिगार हासिल होती है। तो मौलाए कायनात एक समंदर की, बेकरार समंदर की तरह है। इल्म के मैदान में देखे तो वो मन इंदो इल्मुल किताब के मिज़ाक है। बहादुरी में देखे तो आप जैसा बहादुर फिर कायनात में पैदा नहीं हो सकता। आपकी अदालत, आपकी सखाफ़त। मलूक इब्न मुजीब मुरादी ने आपके फ़र्श मुबारक पर तलवार से वो वार किया कि आपका सर शिकफ्ता हो गया। आज 19 रमज़ान का दिन है। आज कायनात के वो मीनारे मुनहदिम हो गए हैं, हिदायत के मीनारे मुनहदिम हो गए हैं। ये मुनादी निदा कर रहा था और अली बार बार कह रहे थे, फुज़्तु बिरब्बिल काबा, काबे की रब की कसम, अली कामयाब हो गया। आप सोचें ये कामयाबी कौन सी कामयाबी है? कोई दौलत हासिल कर कर दुनिया की चाहा था कि यानी ये तुम्हारे दाढ़ी तुम्हारे खून से खिजाब होने वाली है। तो आपने अपने बेटे हसन से पूछा, मेरे लाल क्या मेरी दाढ़ी मेरे खून से खिजाब कर गई? कहा हाँ बाबा। तो कहा सद्दक़्ता या रसूल खुदा, आपने जो फरमाया था वही हुआ है। और आपने फरमाया था रसूल खुदा ने कि ये जो जख्म आपको लगेगा या अली, इससे आपकी शहादत होगी। वही हुआ, क्योंकि तलवार को जहर में बुझा कर मारा गया था और फिर आपकी शहादत इसी वार के जरिए हुई थी। और आप 21 रमज़ान को इस दुनिया से आपने शहादत पाई थी। तो इस तरह से हमारे लिए उल्लू है, मिसाल है, एग्जाम्पल है हमारे लिए। आज हमको ये एहसास के साथ सुनना है और उस पर अमल करना है। दावा कर नहीं सकता कोई भी गदाई
لہو جس کا وہ گدا علی کا ہے، پاک ہے کا ہے، جب دیکھتے ہی کہہ دے دیکھتے کیا سے یہ گدا علی کا ہے۔ آخری شعر، یوں تو آ گیا مرحب آپ کے مقابل میں، یوں تو آ گیا۔ بات کریں اب حیدرآباد ہو یا لکھنؤ، ان دونوں مقامات پر اگلے 3 دن تک یہ معاملات برابر مسلسل چلیں گے۔ تو میری گزارش ہے کہ زیادہ سے زیادہ آپ لوگ، ہم لوگ ان مجلسوں میں، ان محفلوں میں شرکت ہوں، ثواب دارین حاصل کریں اور ان کی زندگی کو آئینہ بنا کر اپنی زندگیوں میں اتاریں۔ بہت بہت شکریہ۔ ساری تعریف اللہ رب العزت کی، جس نے ہمیں رحمت العالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا کیا، اس کا احسان اور کرم ہے کہ اس نے علی کے چاہنے والوں میں ہمیں پیدا کیا۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کا ذکر ہماری زبان اس کا کیا مقابلہ کر سکتی ہے، جس کی تعریف خود خاتم نبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے کی، جنہوں نے فرمایا، جنہوں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی، اے اللہ میں علی سے محبت کرتا ہوں تو علی سے محبت کرنے والوں سے محبت۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصی تربیت میں پروان چڑھنے والے حضرت علی، اللہ رب العزت ہمیں ان کا چاہنے والے کے طور پر ہمیں پہنچائے اور ان کی تعلیمات کو عام کرنے کی ضرورت ہے۔ اشارے سے خبر صرف 2 منٹ کی بات کرنا چاہوں گا کہ کبیر احمد صاحب اپنے والد محترم کی یاد میں لوگ محفل منعقد کرتے ہیں، مختلف اوقات میں کرتے رہے کہ صاحب جو مختلف مواقع پر جو محفلیں آراستہ کرتے ہیں، ہم اردو والے ان کے شکر گزار ہیں۔ اور علی صدیقی صاحب حیدرآباد کے مشاعروں کے سلسلے میں، یہاں کی تہذیبوں کے سلسلے میں انہوں نے بہت نمایاں کام انجام دیا ہے، اور میں یہ کہنا چاہوں گا کہ نوجوانوں کو خاص طور پر مجھے ان کا بڑا احسان ہے۔ چلو غریب خانے میں ہوتا ہے روز ذکر رسول، غریب خانے میں ہوتا ہے روز ذکر رسول، اسی لیے تو روشن غریب خانہ ہے۔ پڑھو کلام علی تو سمجھ میں آئے گا، پڑھو کلام علی تو سمجھ میں آئے گا، لکھی ہے نہج بلاغت خدا کے لہجے میں، لکھی ہے نہج بلاغت خدا کے لہجے میں۔ آپ سب کا تہہ دل سے شکر گزار ہوں، تمام شعراء اکرام کا، خاص طور پہ ضیاء بھائی آپ کا اور تمام سامعین کا، اور اللہ تعالیٰ بارگاہ میں ہم سب کی دعا قبول ہو، ہم سب کے روزے، نماز، قومی عبادتیں قبول کرے مولا کے صدقے میں۔ فضیلت علی کی بیان۔ السلام علیکم، میں کبیر صدیقی، صدر عالمی اردو فاؤنڈیشن و ابو تراب ایجوکیشنل ٹرسٹ حیدرآباد نیو دہلی۔ آج ہم لوگوں نے یوم شہادت کے موقع پر حضرت علی کرم اللہ وجہہ کے یاد میں ایک محفل منعقد کی، جس کا نام ہے ذکر علی۔ اس میں کافی شعراء کرام نے حصہ لیا اور کچھ صحافی، نامور صحافیوں نے اور شہر کے نامور لوگوں نے اس میں شرکت کر کے اس مقدس محفل کو باوقار دیا۔ میں
आप सब से हजरात से शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप सब इसमें शिरकत करके हमारे इस जलसे को कामयाब किया है। बहुत शुक्रिया। आज कबीर सिद्दीकी ने हमको मदऊ किया था, याद अली की शहादत के दिन बड़ा अच्छा लगा मुझे, बहुत ही बहुत। इस खुसूसी रिपोर्ट को हमारे नुमाइंदे मीर हैदर अली ने आप तक पहुंचाया। अब चॉइस न्यूज़ चीफ एडिटर मोहम्मद महमूद अजहर को इजाज़त दीजिए।